अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे और मोहतरम नाजरीन। मेरे प्यारे नाजरीन, आज भी ऑन दी डिमांड एक टॉपिक पर बहस करने जा रहा हूँ। आज का जो टॉपिक दिया है आप लोगों ने, ये है कि दिल क्यों डूब जाता है या दिल में घबराहट हर वक्त क्यों होती रहती है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको डिटेल में बताना चाहता हूँ कि ये इलामात क्या होती हैं और मरीज़ की नब्ज़ क्या बताती है और डॉक्टर क्या कहते हैं। तो सबसे पहले बात यह है कि बड़े बड़े जो हार्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं वो तो एक्सरे ईसीजी वगैरह करने के बाद ये कह देते हैं कि एनलार्जमेंट ऑफ हार्ट, यानी कि दिल बढ़ गया है। तो ये तकलीफ़ जो है ये जब उनको समझ नहीं लगती तो फिर या तो वो ऑपरेशन का कह देते हैं या गोलियां, टीके, ग्लूकोज वगैरह तजवीज़ करते हैं, जिससे आराम आने की बजाय मरीज़ की जो तकलीफ़ है वो मज़ीद बढ़ जाती है। दिन में कई बंदे को ये दिल की घबराहट के दौरे भी पड़ते हैं, यहाँ तक कि मरीज़ बेहोश भी हो जाता है इस हालत में। तो ज़रा सा हिलने जुलने या हरकत करने से या तेज़ रोशनी की वजह से फ़ौरन ही मरीज़ को दिल का दौरा पड़ने के चांसेस बढ़ जाते हैं। किसी की बात ऐसे मरीज़ को बर्दाश्त नहीं होती, गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है, भूख बंद हो जाती है, पखाना हफ्ता मरीज़ को नहीं आता, 2 3 दिन भी कब्ज़ रहती है। अलबत्ता पेशाब पानी की तरह सफ़ेद आता है ऐसे मरीज़ का, नींद कम हो जाती है, पेट में गोले महसूस होते हैं या ऐसे चलता है कि जैसे वो गोला घूम रहा हो। तो मरीज़ हर वक्त बेचैन रहता है, कई घंटे दौरा मरीज़ को रहता है, बेहोशी की हालत में रहता है, यहाँ तक कि ये हालत हो जाती है कि मरीज़ घबराहट की वजह से ज़िंदगी से मायूस हो जाता है। तो डॉक्टरों के नज़दीक तो ये मर्ज़ जो है ये लाइलाज है, यहाँ तक कि मरीज़ का जो टट्टी पेशाब है वो भी बेड के ऊपर ही निकल जाता है। तो अभी चंद दिन पहले एक मरीज़ आया मेरे पास, तो मैंने उनकी नब्ज़ देखी। तो नब्ज़ में मैंने क्या देखा जो कि बेहद आसाबी उजलाती था। मैंने उस मरीज़ को ये बताया और फिर यहाँ पर आपको बता देना चाहता हूँ कि ऐसे मरीज़ का दिल फूल गया था, जिससे शरियानों और वरीदों में भी रतूबात जमा हो गई थी, जिनसे दौरान खून में रुकावट पैदा होकर मरीज़ बेहोश हो जाता था और घबराने और परेशान। मैंने उनको बोला है कि आप बिल्कुल घबराएं नहीं, परेशान ना हों। तो इंशाअल्लाह ताला ऐसे मरीज़ जो हैं वो पहले भी मैंने ठीक किए हैं, तो अभी आप ठीक हो जाएंगे। तो ये मैंने मरीज़ की जो हालत बाद में आई है मैं आपको बताता हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला फिर मैंने इलाज भी किया ऐसे मरीज़ का और अल्हम्दुलिल्लाह वो ठीक भी हो गया। यहाँ पर अक्सर औक़ात लोग ये गलती करते हैं जो कि मैं यहाँ पर बता देना चाहता हूँ कि हर अज़ू की गैर तबई 3 हालतें होती हैं। एक हालत में अज़ू अपनी तहरीक की वजह से सिकुड़ जाता है और दूसरी हालत में वो हरारत की वजह से फैलता है और तीसरी हालत में रतूबात की वजह से अपने जिस्म में फूलता है। तो यही तीसरी हालत इस मरीज़ में पाई गई जो मैंने आपको ऊपर बयान की है, जो चंद दिन पहले मैंने इलाज किया। तो इसका दिल फूल चुका था और फिर इसी वजह से दिल फूलने की वजह से दिल के डूबने की शिकायत ये मरीज़ को बहुत ज़्यादा थी। तो डॉक्टर लोग जो है वो हालात की तशख़ीस की वजह से सख्त ही गलतफ़हमी में मुब्तला होते हैं। वो मरीज़ों के अज़ा का एक्सरे और स्क्रीनिंग तो करते हैं, जब कोई अज़ू अपने हुजम में बड़ा हुआ देखते हैं तो वो मिजाज और कैफियत के इनकार की वजह से ये तखसीस नहीं कर सकते कि माऊफ़ अज़ू हरारत की वजह से फैला हुआ है या रतूबात की वजह से फैला हुआ है। इन दोनों हालतों का इलाज एक दूसरे से मुख्तलिफ होता है। तो डॉक्टरों की इस गलतफहमी ने हज़ारों मरीज़ों और इनके वारसीन को भी परेशान कर रखा है। इससे साबित ये हुआ
کہ ایلوپیتھی میں قلب و عضلات کے امراض کا شافی علاج نہیں ہے، ایسے ہی اندھیرے میں یہ تیر چھوڑتے رہتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ایسے مریض کی میں تو غذا تبدیل کرتا ہوں۔ علاج بالغذا، علاج غذائی یہ ہے کہ آپ ایسے مریض کو صبح مربع آملہ کھلا کر قہوہ اس کو دیں، تو قہوہ آپ نے دینا ہے لونگ پلس دار چینی کا، 1 لونگ ڈال لیں، تھوڑی سی دال چینی ڈال لیں آپ۔ تو دوپہر کو ایسے مریض کو آپ مربع آملہ بھی دے سکتے ہیں، سیب کا مربع بھی ایسے مریض کے لیے بہت اچھا ہے، یا دونوں مربع آملہ اور سیب برابر وزن میں لے کر ان کو کوٹ لیں، کوٹ کر مریض کو صبح اور دوپہر کو مریض کو کھلائیں اور اوپر سے لونگ اور دال چینی کا قہوہ دیں۔ اگر طبیعت نمکین کھانا ایسے مریض کی پسند کرے تو صرف سالن ایسے مریض کو کالی مرچ نمک مسالہ ملا کر روٹی کے بغیر ایسے مریض کو کھلائیں۔ رات کو پھر ایسے مریض کو مربع آملہ کھلا کر قہوہ پلا دیں۔ پھلوں میں آپ ایسے مریض کو انار کثرت کھانے کو دیں، لیکن انار میٹھا ہونا چاہیے، کھٹا انار نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہاں پر مزید یہ کہ پیٹ پر نمکین گرم پانی کی کم از کم 1 گھنٹہ تک ٹکور کریں، اور پھر پیٹ پر آٹے کا نمکین حلوہ تیار کر کے باندھیں۔ خیال یہ رکھنا ہے کہ جب حلوہ ٹھنڈا ہو جائے تو تھوڑا سا تیل ملا کر آپ اس کو گرم کر کے مریض کو دوبارہ باندھنے کو بولیں۔ تو مالش بھی ایسے مریض کو لازمی کریں۔ مالش یہ کرنی ہے کہ حسب ضرورت دیسی گھی لے لیں آپ، اس میں مغز بادام جو ہے وہ تھوڑے سے اس کے اندر یا جلا لیں، یا مغز اپنا بادام روغن جو ہے وہ اگر مل جائے تو وہ ملا لیں، نہیں تو دیسی گھی کے اندر 10-12 گریاں باداموں کی ڈال کر اس کو جلا لیں اور ہاتھوں اور پاؤں پر ایسے مریض کو خوب مالش کریں۔ یہ علاج تقریباً 1 ہفتہ مریض کو جاری میں نے رکھا، الحمدللہ وہ ٹھیک ہو گیا۔ تو جس سے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے درد بھی ختم ہو گئی، پہلے دن ہی مریض جو ہے وہ ٹھیک اپنے آپ کو بہتر فیل کرنے لگا علاج بالغذا کرنے سے۔ تو ایسا گھبراہٹ بھی دور ہو گئی، پخانہ باقاعدگی سے آنے لگ گیا، بھوک بھی اس کی جو ہے وہ اچھے طریقے سے اس کو لگنا شروع ہو گئی۔ 1 ہفتہ کے بعد جب مریض میرے پاس آیا تو وہ ماشاءاللہ بہت سارا دعائیں بھی دینے لگا۔ تو آپ بھی ایسے علاج کیا کریں۔ تو ایسے مریض کے لیے مزید میں آپ کو کوئی نسخہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں، کیونکہ علاج بالغذا کرنے سے جب تک آپ مریض کی غذا نہیں بدلیں گے مریض ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو یہاں پر نسخہ بھی آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مریض کو آپ یہ نسخہ بنا کر دے سکتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ تارا میرا لینا ہے 12 تولہ، سرخ مرچ وہ آپ تسلی والی مرچ لیں وہ بھی 12 تولہ، اور صفوف کچلا مدبر کیا ہوا یہ 4 تولہ، اور کشتہ فولاد اچھا یہ بھی 4 تولہ، اور سمل فار 3 ماشا۔ سب کو اچھی طرح آپ باریک کر کے ناخودی گولیاں بنا لیں۔ تو 1 یا 2 گولی دن میں 3 بار ہمراہ قہوہ، لونگ پلس دال چینی کا قہوہ جس کا میں نے اوپر تذکرہ کیا ہے، یہ مریض کو لازمی دیں، کیونکہ یہ نسخہ افعال و اثرات کے لحاظ سے عضلاتی غدی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی فائدہ ہوگا، آپ دعائیں دیں گے۔ تو پیارے ناظرین، بہت جلد نئی ویڈیو نئی علم کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ میرا نمبر ڈسکرپشن کے اندر بھی میں نے دیا ہوتا ہے، تو نمبر ویسے بھی نوٹ فرما لیں، 0343 416 7476۔ اللہ حافظ میرے پیارے ناظرین۔